बिस्मिल्लाह। और अब सुनते हैं किरण सिद्दीकी का अफसाना रमजान की बरकत। अरे जल्दी हाथ चलाओ, बहुत काम बाकी है। अलीमुद्दीन ने अपने मुलाजमों से कहा जो चीजों के पैकेट पर चस्पा लेबल पर दर्ज कीमत को महारत से तब्दील कर रहे थे। 100 रुपए की चीज पे 140 रुपए लिखते जा रहे थे। कल रात गए तक और आज अला सुबह तक दुकान के पिछले हिस्से में ये काम हो रहा था। ग्राहकों को अलीमुद्दीन और एक मुलाजिम सौदा दे रहे थे। ग्राहकों से नई कीमत वसूल की जा रही थी। वो एहतजाज करते तो कह दिया जाता कि कीमत बढ़ गई है, हम क्या कर सकते हैं। मजबूरन ग्राहक ज्यादा कीमत दे के मतलूबा अशिया खरीदने पर मजबूर था। ज़ोहर की अजान हुई तो बराबर के दुकान से हाजी साहब ने उनको पुकारा। अलीमुद्दीन बाहर को लपके और दोनों मस्जिद की तरफ चल दिए। नमाज से फारिग होकर कुरान पाक की तिलावत की, फिर कुछ देर कमर सीधी करने के लिए वहीं लेट गए। हाजी साहब ने कहा, रमजान का महीना भी किस कदर बरकतों वाला है। बिस्मिल्लाह। और अब सुनते हैं उम्मी हानी का अफसाना इन्नल इंसान लफी खुस्र। माशाअल्लाह, इस दफा रमजान में दोगुना मुनाफा होने वाला है। अशफाक भाई अभी इसी हिसाब किताब में मसरूफ थे कि नौकर भागता हुआ आया। साहब जी, गोदाम में आग लग गई। क्या कहते हो? वो उधर भागे। बिजली के शॉर्ट सर्किट की वजह से गोदाम में आग भड़क उठी थी और रमजानुल मुबारक से हासिल होने वाला दुनियावी मुनाफा राख के ढेर में तब्दील हो चुका था। बिस्मिल्लाह। पाकिस्तान में कभी ऐसा भी वक्त था कि लोग अफसानचे को पहचानते भी ना थे, बल्कि लतीफे को अफसानचा कहते थे। खुदा का शुक्र है, अब पाकिस्तान में एक बड़ी तादाद में लोग अफसानचे लिख रहे हैं। एक के बाद एक मजमूए आते जा रहे हैं। आप भी अफसानचे की तरवीज में हाथ बटाएं। इस चैनल को पाबंदी से देखें। नए लिखने वालों की हौसला अफजाई के लिए उनके अफसानचे सुने, कमेंट करें, ताकि वो नित नए अफसानचे पेश करते रहे। बिस्मिल्लाह। शीनी रहमान शेख का अफसाना यार। सुरैया बेटी, मेरे लिए रोटी डाल दो। आप तो शुगर की वजह से रोजा नहीं रखती, मगर मैं तो रखती हूँ। सुरैया ने बेजारी से कहा, इस गर्मी में रोटी कैसे बनाऊंगी। अच्छा बेटी, रहने दो, मैं डबल रोटी खा लूंगी। अम्मा शर्मिंदा होकर दूसरे कमरे में चली गई। सुरैया ने फोन उठाया, अपनी माँ से बोली, मम्मी ऐसन को टाइट कर कर रखें, कहीं वो बीवी का हिमायती ना बन जाए। अरे नहीं, शाजिया से तो मैं
روزے کے باوجود ناشتہ اور دوپہر کا کھانا بنواتی ہوں، جبکہ وہ 2 جی سے ہے۔ بسم اللہ۔ اور اب رانا خان کا سانچہ سنتے ہیں۔ عنوان ہے حفاظت صوم۔ اس مرتبہ رمضان سخت گرمی میں آیا تھا۔ صبح سے ہی لگنے لگتا تھا کہ سورج سوا نیزے پہ آ گیا ہے۔ لان کے سوٹوں پر بہترین سیل لگی ہوئی تھی۔ رنگوں کے ہوا جیسے ہلکے سوٹ۔ اس روز وہ عطیہ کی فرمائش پر اس کے ساتھ شاپنگ مال چلی آئی۔ بیچ ٹری پر خریداروں کا جمع غفیر تھا۔ اس برانڈ نے سال کی شاندار سیل لگا دی تھی۔ اس نے حسب عادت کپڑے کے نیچے ہاتھ رکھ کر یہ اندازہ کرنا چاہا کہ سی تھرو تو نہیں۔ عطیہ نے جھنجھلا کر کہا، یہ دیکھو، سبھی لے رہے ہیں، سبھی پہنتے ہیں۔ اپنے خشک روزہ دار ہونٹوں پر زبان پھیر کر وہ بولی، میں ان کے عمل کی ذمہ دار نہیں، بلکہ اپنے روزے کی حفاظت اور اعمال کی جواب دہ ہوں۔ بسم اللہ۔ افسانچے کی آبیاری کے لیے میں مسلسل کوشش کیے جا رہا ہوں، اور 4 سال میں آپ خود بھی دیکھ رہے ہیں کہ وہی افسانچہ جسے لوگ لطیفہ سمجھنے لگے تھے، اب وہ بھی اس بات پر اٹل ہے کہ افسانچہ اردو کی ایک بالکل الگ صنف ہے۔ اسے ابھی مزید پذیرائی کی ضرورت ہے۔ آپ کو ساتھ دینا ہوگا۔ پابندی سے یوٹیوب پر ویڈیو دیکھا کریں۔ کیسے اور کس قسم کے افسانچے لکھے جا رہے ہیں، اسے آپ ملاحظہ کریں، اس پر تنقید کریں۔ خامی نظر آئے تو برملا اظہار کر دیں۔ تو آئیے اگلا افسانچہ سنیں۔ بسم اللہ۔ اور اب اصغر زہیر کا افسانچہ سنتے ہیں۔ بلوچی زبان کا یہ افسانچہ مختصر ہوتے ہوئے بھی بہت کاٹدار ہے۔ بغور سنیں۔ عنوان ہے شیطان۔ رمضان کے مہینے میں جمعہ کی جماعت سے پہلے امام نے نمازیوں سے کہا کہ نزدیک کھڑے ہو جائیں، اپنی صفوں میں کوئی فاصلہ نہ رکھیں تاکہ شیطان کو اندر گھسنے کا موقع نہ ملے۔ شیطان ہے یا کوئی پہلوان، خود کہتے ہو کہ رمضان میں اسے قید کر دیا جاتا ہے، تو پھر وہ کیسے زنجیریں توڑ کر آئے گا؟ پیچھے صف میں کھڑا بھنبھناتا ہوا نوشاد نماز چھوڑ کر مسجد سے نکل گیا۔